ब्रेक योर फियर बिल्ड योर कॉन्फिडेंस। मतलब अपना खौफ तोड़ो, अपना एतमाद बनाओ। डरो मत, क्योंकि जिस चीज़ से तुम डरते हो वही चीज़ तुम्हें वो इंसान बना सकती है जो तुमने ख्वाबों में भी खुद को बनते नहीं देखा। खौफ वो जहरीला दुश्मन जो ज़िंदगी रोक देता है। डॉक्टर्स कहते हैं कि इंसान पैदा होते ही सिर्फ दो खौफ लेकर आता है। नंबर एक, ऊंची आवाज़ का खौफ। नंबर दो, गिरने का खौफ। बाकी सारा खौफ सीखा हुआ होता है। लोगों की बातें, घर वालों का दबाव, माशरे का मजाक, नाकामी का डर, ये सब मिलकर इंसान को अंदर से तोड़ देते हैं। और सबसे खतरनाक डर होता है, लोग क्या कहेंगे। ये एक ऐसा जुमला है जो लाखों ख्वाब, करोड़ों उम्मीदें और बेशुमार टैलेंट को मार देता है। लेकिन जो लोग खौफ का मुकाबला करते हैं वो दुनिया को बदल देते हैं। माइकल जॉर्डन, मैं नाकामी से डरता था मगर रुकने से नहीं। दुनिया के सबसे बड़े बास्केटबॉल प्लेयर माइकल जॉर्डन की कहानी खौफ को तोड़ने की बेहतरीन मिसाल है। वो हाई स्कूल की टीम से रिजेक्ट हुए। कोच ने कहा तुम इस खेल के लेवल के ही नहीं हो। लोग मजाक उड़ाते थे कि ये कोर्ट में सिर्फ भाग सकता है, खेल नहीं सकता। लेकिन ये रिजेक्शन उनको तोड़ने के बजाय उनके अंदर आग बनकर जल उठा। वो रात को अकेले कोर्ट में प्रैक्टिस करते। उनकी माँ कहती हैं वो अपने डर से भागता नहीं था, वो उससे लड़ता था, रोज, हर रोज। आज दुनिया उसे गॉड यानी ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम कहती है। क्यों? क्योंकि उन्होंने खौफ को हराया, फिर एतमाद बनाया, फिर दुनिया जीत ली। जैक मा, वो उस्ताद जिसे 30 बार रिजेक्ट किया गया। अली बाबा के बानी जैक मा कहते हैं, मैं सबसे कम स्मार्ट इंसान था लेकिन मैं सबसे ज़्यादा बहादुर था। मैंने केएफसी में नौकरी की दरख्वास्त दी जिसमें 24 लोगों ने दरख्वास्त जमा करवाई थी, जिसमें से 23 लोगों को रखा गया जो कि कामयाब हुए नौकरी पाने में, और एक शख्स रिजेक्ट हुआ जो कि मैं था। पुलिस की नौकरी रिजेक्ट, यूनिवर्सिटी दोबारा रिजेक्ट, हार्वर्ड 10 बार रिजेक्ट। कोई दूसरा होता तो ज़िंदगी से हार मान लेता। लेकिन जैक मा कहते हैं अगर आप खौफ के आगे झुक जाएं तो आप फिर ज़िंदगी में कुछ नहीं जीत सकते। एक दिन उन्होंने खौफ को क्रॉस किया। इंग्लिश कमज़ोर थी, टेक्नोलॉजी ज़ीरो, पैसा कुछ नहीं। फिर भी उन्होंने इंटरनेट कारोबार शुरू करने का फ़ैसला किया। लोग हंसते थे, चीन में इंटरनेट, पागल हो गए हो। लेकिन आज अली बाबा दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में शामिल है और जैक मा नौजवानों का सबसे बड़ा रोल मॉडल। क्यों? क्यों कि उसने खौफ को जड़ से काट फेंका। ओप्रा विनफ्री, एक खौफसदा लड़की से दुनिया की मीडिया क्वीन तक। ओपरा की कहानी खौफ और एतमाद की सबसे दर्दनाक लेकिन सबसे ताकतवर मिसाल है। गुर्बत, जुल्म, ज़बरदस्ती, टूटा हुआ बचपन, कोई सपोर्ट नहीं, ना घर ना मुस्तकबिल। एक वक्त ऐसा भी आया कि ओपरा ने खुद से कहा मैं ख़त्म हो चुकी हूँ, मगर उनकी नानी ने उनसे एक जुमला कहा, ओपरा तुम में कुछ है जो किसी और में नहीं, दुनिया तुम्हारी आवाज़ सुनने के लिए बनी है। ओपरा ने खौफ को रास्ते से हटाया। छोटी उम्र में न्यूज़ एंकर बनी। लोग कहते थे तुम्हारी स्किन डार्क है, आवाज़ अजीब है, तुम टीवी के काबिल नहीं। मगर ओपरा ने जवाब दिया जो लोग मुझ पर हंसते हैं मैं उन्हीं के सामने जीत दिखाऊंगी। और फिर उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी मीडिया एम्पायर बनाई, खौफ से इत्तेमाद तक। ओपरा की कहानी हर उस इंसान के लिए मिसाल है जिसे लगता है कि उसमें कुछ नहीं। खौफ होता क्या है और ये तुम्हें क्यों रोकता है? खौफ असल में क्या है? ये एक ख्याल है, एक वहम, एक ऐसी चीज़ जिसका हकीकत में कोई वजूद नहीं। ये सिर्फ दो जुमलों से पैदा होता है। अगर मैं नाकाम हो गया तो, लोग हंसेंगे तो। यानी तुम अपनी ज़िंदगी लोगों को दे देते हो जो तुम्हें जानते भी नहीं। खौफ तुम्हें मार देता है क्योंकि ये तुम्हारा दिमाग बंद कर देते हैं। ये तुम्हें मौका लेना नहीं देता। ये तुम्हें नाकामी से पहले ही हरा देता है।
یہ تمہیں دوسروں پر ڈپینڈنٹ بنا دیتا ہے، اور سب سے بڑی بات، خوف تمہیں تمہاری اصل طاقت سے دور کر دیتا ہے۔ اعتماد کیسے بنتا ہے؟ اعتماد آسمان سے نہیں گرتا، یہ بنتا ہے چھوٹے چھوٹے قدموں سے، چھوٹی چھوٹی کامیابیوں سے، چھوٹی چھوٹی جیتوں سے۔ اعتماد کے تین بڑے ستون: خوف کا پہلا وار، پہلا قدم لو۔ اگر تمہیں اسٹیج سے ڈر لگتا ہے تو اسٹیج پر ہی جانا پڑے گا۔ اگر تمہیں لوگوں کی بات سے ڈر لگتا ہے تو پھر لوگوں کے سامنے کھڑا ہونا ہی پڑے گا۔ اگر تم کاروبار سے ڈرتے ہو تو چھوٹا سا سٹارٹ تو کرنا پڑے گا۔ پہلا قدم ہی سب سے مشکل ہوتا ہے، لیکن یہی قدم تمہیں اگلے 1000 قدموں تک لے جاتا ہے۔ نمبر 2، چھوٹی کامیابیوں کا جشن مناؤ۔ کوئی بھی چیز ایک دم سے نہیں بنتی۔ مائیکل جارڈن بھی ایک دن میں لیجنڈ نہیں بنے، جیک ما بھی ایک دن میں ارب پتی نہیں بنے، اوپرا ونفری بھی ایک دن میں دنیا کی نمبر 1 نہیں بنی۔ چھوٹے چھوٹے قدم، چھوٹی چھوٹی کامیابیاں، بڑا اعتماد۔ نمبر 3، پہلے اپنا دشمن کو پہچانو۔ منفی لوگ، کچھ لوگ تمہارا خوف بڑھاتے ہیں۔ یہ لوگ کہتے ہیں یہ تیرے بس کی بات نہیں۔ پہلے کتنے لوگ کامیاب ہوئے ہیں، اگر فیل ہو گیا تو کیا کرے گا؟ یہ لوگ تمہارے دوست نہیں، یہ تمہارے خوابوں کے قاتل ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خود زندگی میں کچھ نہیں کیا اور چاہتے ہیں تم بھی کچھ نہ کرو۔ ایسے لوگوں کو خاموشی سے اپنی زندگی سے نکال دو۔ تاریخ کی سب سے بڑی حقیقت: خوف کے آگے جیت ہے۔ دنیا کے ہر کامیاب انسان کی کہانی ایک ہی چیز پر ختم ہوتی ہے: میں نے ڈر کے باوجود قدم بڑھایا۔ ہر کسی نے ڈر محسوس کیا، لیکن کسی نے ہار نہیں مانی۔ تمہارے اندر کیا چھپا ہے؟ تم سوچ رہے ہوگے میرے اندر کیا طاقت ہے، میں بھی تو عام انسان ہوں۔ تو یاد رکھو، تمہاری آنکھوں میں جو خواب ہیں وہ ایسے ہی نہیں آئے، وہ اس لیے آئے ہیں کیونکہ تم انہیں پورا کر سکتے ہو۔ کوئی بھی خواب بیکار نہیں ہوتا۔ اگر تمہیں کچھ کرنے کا شوق ہے، وہ خدا نے کسی وجہ سے دیا ہے۔ تمہاری زندگی، تمہارا فیصلہ، تمہارا راستہ، لوگ کیا سوچتے ہیں اس سے فرق نہیں پڑتا۔ ایک چھوٹا سا مشق: 7 دن میں خوف کو توڑنے کا فارمولا۔ ڈے 1، جس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتے ہو اسے لکھو۔ ڈے 2، اس خوف کو 10 میں سے نمبر دو، کتنا شدید خوف ہے۔ ڈے 3، اس خوف میں چھوٹا سا قدم اٹھاؤ، مثلا اگر اسٹیج سے ڈر لگتا ہے، آئینے کے سامنے بولو۔ ڈے 4، انسانوں سے بات کرو، آواز مضبوط کرو۔ ڈے 5، اپنے بارے میں 10 مثبت جملے لکھو۔ ڈے 6، منفی لوگوں کی رائے اگنور کرو، موبائل سے بلاک بھی کر سکتے ہو۔ ڈے 7، وہ کام کرو جس سے تم سب سے زیادہ ڈرتے ہو۔ یہ 7 دن تمہاری زندگی بدل دیں گے۔ آخر میں تم ہی وہ ہو جس کا انتظار دنیا کر رہی ہے۔ دنیا کو ایک ایسے انسان کی ضرورت ہے جو ڈرے نہیں، جو جھکے نہیں، جو ہار نہ مانے، اور وہ انسان تم خود ہو۔ تم جیت سکتے ہو، تم بدل سکتے ہو، تم وہ کر سکتے ہو جو تم نے خوابوں میں دیکھا ہے۔ بس خوف چھوڑ دو، اعتماد پکڑ لو، اور دنیا کو بتا دو کہ تم کون ہو۔ کلوزنگ ایموشنل لائن: اپنی کہانی کا ہیرو بنو، کیونکہ اگر تم نے اپنے خوف کو نہ توڑا تو تمہاری زندگی کا بہترین حصہ کبھی شروع ہی نہیں ہوگا۔